नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नज़र। जम्मू कश्मीर में मंशियात के खिलाफ मुत्तहिदा लड़ाई सबके लिए इज्तिमाई फर्ज। हमें नौजवानों को बर्बाद करने की साजिश को शिकस्त देनी होगी। मंशियात के खिलाफ मुहिम किसी एक शख्स की नहीं बल्कि ये जम्मू कश्मीर के नौजवानों के मुस्तकबिल का सवाल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर आज एक बहुत ही निर्णायक मोड़ पर खड़ा है। कुछ साजिश के तहत यहाँ की युवा पीढ़ी को नशे की लत लगाना और पूरी युवा पीढ़ी को बर्बाद करने का एक षड्यंत्र चल रहा है। 2020 में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में नशा मुक्त भारत अभियान प्रारंभ हुआ। उसके पश्चात से जम्मू कश्मीर में भी नशा मुक्ति को लेकर के काफ़ी प्रयास हुए हैं। गत वर्ष 2025 में एक बड़ा अभियान नशा मुक्ति का चला था। पुलिस और सुरक्षा बलों की भी कार्रवाई प्रभावी हो रही है। बावजूद इसके ये महसूस किया गया कि समाज के विभिन्न वर्गों को जोड़ करके नशा के खिलाफ, नशा तस्करों के खिलाफ एक जन अभियान पूरे जम्मू कश्मीर में चलाया जाए। इसकी एक व्यापक योजना तैयार की गई है और 100 दिनों का एक कार्यक्रम बना है। 11 अप्रैल को जम्मू के एमए स्टेडियम में सिविल सोसाइटी के सभी लोगों, सभी राजनीतिक दलों, शिक्षाविदों, स्पोर्ट्स पर्सन और समाज के विभिन्न वर्ग के लोगों को आमंत्रित किया गया है। नशा मुक्ति के खिलाफ उस दिन हम संकल्प भी लेंगे और पदयात्रा भी करेंगे। ये पदयात्रा पूरे जम्मू कश्मीर में चलने वाली है। मैं आप सभी से अपील करता हूँ, समाज के हर वर्ग के लोगों से, कि अभियान किसी एक व्यक्ति का नहीं है। पूरे जम्मू कश्मीर के युवाओं के भविष्य का सवाल खड़ा हुआ है। ऐसी दर्दनाक घटनाएं आए दिन सुनने में आती हैं जिससे दिल दहल जाता है। मैं आप सबसे बहुत विनम्रतापूर्वक अनुरोध कर रहा हूँ कि इस अभियान को अपना अभियान मानिए और इस अभियान से जुड़िए। ये केवल एक पदयात्रा नहीं है बल्कि एक उद्देश्य की यात्रा है जिससे जम्मू कश्मीर को नशा मुक्त बनाया जा सके और नशा तस्करों के खिलाफ एक प्रभावी कार्रवाई की जा सके। प्रशासन ने बहुत ही व्यापक योजना बनाई है। जम्मू कश्मीर प्रशासन के सभी विभाग, पुलिस और सुरक्षा बल मिलकर के इस अभियान को चलाएंगे। पूरे जम्मू कश्मीर के निवासियों से मेरा निवेदन है कि आपके जनपद में जो भी कार्यक्रम प्रशासन द्वारा बनाया जा रहा है, आप उसमें भागीदार भी बनिए, उसके सहभागी भी बनिए और उसका नेतृत्व भी करिए। मैं स्वयं भी कोशिश करूंगा कि जम्मू कश्मीर के हर जिले में पहुंच करके अभियान को गति देने के लिए पदयात्रा भी करूं और लोगों से आग्रह भी करूं। मर्दमशुमारी 2027 महज गिनती की मशक नहीं बल्कि कौमी डिजिटल तब्दीली मिशन। ये विकसित भारत और शवाहिद पर मबनी पॉलिसी की मनसूबाबंदी की बुनियाद रखेगा। मुल्क टेक्नोलॉजी और हकीकी वक्त की बसीरत से चलने वाली हुक्मरानी के एक नए दौर में दाखिल हो रहा है। चीफ सेक्रेटरी अतुल ढिल्लो। कानूनसाज इदारों में खवातीन के लिए रिजर्वेशन वक्त की ज़रूरत। कौम तारीखी मौका की दहलीज पर खड़ी। मुल्क की जमहूरियत की बुनियादों को गहरा करने के लिए इज्तिमाई अज़म की तौसीक करने का मौका। मगरबी बंगाल असेंबली पार्लियामेंट हाउस कम्प्लेक्स में तकरीब हलफ बर्दारी मुनक्किद। नीतीश कुमार ने राज्यसभा के रुकन के बतौर हलफ लिया। नीतीश मुल्क के तजुर्बाकार लीडरों में से एक, इन्हें मुबारकबाद। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। इंतखाबात। वज़ीर दाखिला ने पार्टी मंशूर की नकाब कुशाई कर ली। दरअंदाजी का मुकम्मल खात्मा। खवातीन के लिए 3000 रुपए की इमदाद और 45 दिनों के अंदर 7वें पे कमीशन की सिफारिश। हम 20 साल तक अपोजिशन में बैठना पसंद करेंगे लेकिन बाबरी मस्जिद बनाने वालों के साथ इत्तेहाद नहीं होगा। अमित शाह। ऑपरेशन सिंदूर की मनसूबाबंदी न सिर्फ दरस्तगी बल्कि एहतियात के साथ अंजाम दी गई।
اس وقت کارروائی نہیں کی جب دوسری طرف کے لوگ نماز میں مشغول تھے۔ سب کا ملک ایک ہے، اس لیے صحیح وقت کا انتخاب کیا گیا: فوجی سربراہ جنرل دیوجی۔ معطل کیے گئے افسران کو ابھی بھی دفاتر میں دیکھ کر مجھے حیرانی ہوئی۔ چیف سیکرٹری کے ساتھ سیکریٹریٹ جا کر معاملہ اٹھاؤں گا: نائب وزیر اعلیٰ۔ شمالی کمان کے فوجی کمانڈر کا دورہ اونتی پورہ، موجودہ سیکورٹی صورتحال اور آپریشنل تیاریوں کا لیا جائزہ۔ کامیاب آپریشنوں اور ابھرتے چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے ہم آہنگی اور مسلسل چوکسی ضروری: جنرل پرتیک شرما۔ آج شام سری نگر کے حیدرپورہ علاقے میں اچانک جامعہ عربیہ اشرف العلوم میں بھیانک آگ نمودار ہوئی۔ اطلاع موصول ہوتے ہی فائر اینڈ ایمرجنسی عملے کے اہلکار فائر سروس کی گاڑیاں لے کر جائے واردات پر پہنچے اور آگ پر قابو پانے کا عمل فوری طور شروع کیا۔ ظاہری طور پر آگ بھیانک رخ اختیار کر چکی تھی۔ آخری اطلاع ملنے تک آگ کو بجھانے کی ہر ممکن کوشش جاری تھی۔ آگ کیسے نمودار ہوئی اور املاک کا کتنا نقصان ہوا، تفصیلات آنی باقی ہے۔ اطلاع کے مطابق محکمہ فائر اینڈ ایمرجنسی کا ایک اہلکار آگ کو بجھاتے وقت زخمی بھی ہو چکا ہے۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ کٹرا میں واقع وشنو دیوی مندر پر عقیدت مندوں کا بڑھتا رش۔ سال رواں میں 23,05,000 یاتری مندر پر حاضری دینے کے بعد واپس روانہ۔ ہمیں مکمل یقین ہے کہ یاتریوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا رہے گا: چیف ایگزیکٹو آفیسر۔ شمالی کشمیر ضلع بارہمولہ کے سیلو سوپور میں اس وقت زبردست سنسنی پھیل گئی جب ایک 8 سالہ بچی جس کی شناخت ایمن عدنان شیخ دختر عدنان احمد شیخ شدید زخمی ہوئی جب علاقے میں موجود کتوں نے اس پر حملہ کیا۔ اطلاع کے مطابق یہ معصوم سی بچی اپنے زمین کی طرف جا رہی تھی اور کتوں نے اسے گھیر لیا۔ بچی کو فوری طور ہسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ زخموں کی تاب لا کر دم توڑ بیٹھی۔ کتوں کے اس طرح عام انسانوں خصوصاً بچوں پر حملہ آور ہونے پر لوگوں نے زبردست برہمی کا اظہار کرتے ہوئے آوارہ کتوں پر مکمل اور فوری طور قابو پانے کی مانگ کی ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ جنگ رک گئی اور امید ہے کہ یہ مستقبل میں بھی رکے گی۔ ہمیں انسانیت کے لیے کام کرنا چاہیے، نوبل انعام کے لیے نہیں: ڈاکٹر فاروق عبداللہ۔ مانسبل جھیل کی شان رفت بحال کرنے کے لیے فوری طور اقدامات اٹھائے جائے۔ یہ جھیل ایک زیور ہے لیکن نامناسب صفائی کی وجہ سے یہ ختم ہوتی جا رہی ہے: مقامی شکارہ والوں کا الزام۔ منشیات کے خلاف پولیس کی جانب سے بڑا کریک ڈاؤن، وادی بھر میں 14 منشیات فروش گرفتار، بھاری مقدار میں منشیات برآمد۔ میڈیکل شاپ شیڈول ایچ ادویات کی فروخت کے لیے لازمی شرائط کی خلاف ورزی پر سیل۔ اور آخر میں یہ خبر: زمین دلالوں اور سرکاری عہدیداروں کا روپ دھارنے والے دھوکہ بازوں کے خلاف کارروائی۔ بارہمولہ میں زمین کا ایک بڑے گھوٹالے کا پردہ فاش، 7 ملزمان گرفتار، تفتیش جاری۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔